31% कम है। 10.2% में आप 31% जमा करें 13.37% बन जाएगा। 10 साल का ये एग्रीमेंट है, लेकिन इसमें अहम बात यह है कि 4 साल के बाद इसकी प्राइस रीओपनिंग रखी हुई है। मैं आप सबको याद दहानी कराना चाहूँगा कि जो हमारा इस वक्त मुआहदा चल रहा है पहले से, वो 15 साल का मुआहदा था जिसमें 10 साल के लिए कीमत फिक्स थी। 10 साल के बाद बातचीत हो सकती थी कीमत पे। सो ये जो मुआहदा किया गया है ये 10 साल का मुआहदा है और इसमें 4 साल के बाद कीमत की रीओपनिंग की जा सकती है और ये 10.2% पे है। इसको अगर मैं कॉन्टेक्स्ट में तनाजुर में डालूं तो जितना वॉल्यूम इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत हम ले रहे होंगे, अगर ये पुरानी कीमत पे लिया जाए तो $316 मिलियन हर साल ज्यादा देना पड़े। इसका मतलब ये हुआ तकरीबन 10 सालों में $3 बिलियन से ज्यादा का फर्क है इस वॉल्यूम पे। जी बिल्कुल, पुराने मुआहदे के मुकाबले में 10 सालों में $3 बिलियन से ज्यादा फर्क पड़ता है कीमत पे। एक और चीज में अहम इसमें बताता जाऊं, मुआहदे में हमने काफी सारी तरमीम की है। ये 3 मोटी मोटी मैंने आपको बातें बता दी, एक चौथी बताता चलूं, उसके बाद 2-3 और बातें कहूंगा, फिर सवाल जवाब कर लेंगे। जो हमारा पुराना मुआहदा है उसके तहत $170 मिलियन की लेटर ऑफ क्रेडिट हुकूमत पाकिस्तान ने कतर को दी हुई है। इस नए मुआहदे के तहत सिर्फ $84 मिलियन का लेटर ऑफ क्रेडिट दिया जाएगा। सो जो LC आप समझ ले वो भी तकरीबन आधी कर दी गई है। और आखिरी बात मैं बताता चलूं कि इस मुआहदे में हम 2 शिप्स पर मंथ एवरेज से शुरू करेंगे और 3 साल के अरसे में ये 2 से बढ़ के 4 शिप्स तक चला जाएगा। अब एक जो बेसिक सवाल उठता है कि हमें ये मुआहदा करने की क्या जरूरत थी, उसमें मैं आपको 2 जवाब देता चलूं, दोनों का रेलेवेंस है। आप सबको मालूम होगा कि हमारे जो पुराने कॉन्ट्रैक्ट्स हैं उनमें एक कॉन्ट्रैक्ट गनवर का दिसंबर में एक्सपायर हो गया है और जो 13.37% पे था, और दूसरा गनवर का कॉन्ट्रैक्ट अगले साल आज से तकरीबन 14 महीने बाद एक्सपायर हो जाएगा। सो जब ये नया कॉन्ट्रैक्ट फुली किक इन कर जाएगा तो हम वो 2 महंगे मुआहदे रिप्लेस कर रहे होंगे और फिर 3 साल के अरसे में 2 एडिशनल वेसल्स माहाना हम एडिशनल डिमांड को सामने रखते हुए इसी रेट पे ऐड कर रहे होंगे। जो दिसंबर से मुआहदा खत्म हुआ उसकी कितनी मंगा रहे थे वो LNG? एक वेसल उसमें हर महीने की आती थी 13.37% के रेट से। सो जो एक जो एक्सपायर हो गया है, एक जो अगले साल के शुरू में एक्सपायर होना है, हमने वो 2 कार्गोज रिप्लेस किए हैं इस कॉन्ट्रैक्ट में स्टार्टिंग पे, और फिर 3 साल के अरसे में वो बढ़ के 2 से 4 वेसल्स पर मंथ एवरेज पे चला जाएगा। एक आखिरी बात में और करता चलो, हमने इस मुआहदे में ये भी गुंजाइश रखी है कि अगर हम इसी साल के आखिर में सर्दियों में कुछ फालतू LNG लेना चाहें तो हम वो भी कर सकते हैं, वरना ये मुआहदा अगली जनवरी से शुरू होना है, लेकिन हम चाहें तो ये 2-3 महीने पहले भी इसे शुरू करवा सकते हैं। और इस तनाजुर में हम महंगी LNG जो ला रहे थे उन कॉन्ट्रैक्ट्स को 31% सस्ते कॉन्ट्रैक्ट से रिप्लेस कर रहे हैं, और जो स्पॉट पे खरीद रहे थे, जब से LNG आना शुरू हुई है तब से लेके दिसंबर 2020 तक हमारी औसत स्पॉट की कीमत 11.90% थी। ये मैं पहले भी कई दफा कोट कर चुका हूं। 13.37% का कॉन्ट्रैक्ट था, स्पॉट बाइंग 11.90% पे थी। अब हम कॉन्ट्रैक्ट के तहत 10.2% पे LNG ला रहे होंगे, तो स्पॉट से भी हम तकरीबन 15-16% सस्ती ला रहे होंगे अंडर एन एग्रीमेंट। सो इससे स्टेबिलिटी भी आएगी, इससे सिक्योरिटी भी आएगी, इससे प्राइस की भी बहुत हमें फेवरेबल टर्म्स मिली हैं। और आखिर में मैं ये कहता चलूं सवाल लेने से पहले
کہ LNG ٹریڈ میں یہ قیمت لوسٹ پبلکلی ڈسکلوزڈ کانٹریکٹ ہے آج دنیا میں 10.2%. سو آئی اسٹاپ دیر. آپ صاحبان کے جو بھی سوال جواب ہوں ہیپی ٹو آنسر. جی خلیل. آپ نے بہت اچھا سوال کیا، اسی لیے میں نے اس کا اپنی طرف سے پہلے جواب دینے کی کوشش کی کہ 2 کارگوز جو ہم ریپلیس کر رہے ہیں یہ وہی ڈیمانڈ پوری کر رہے ہیں. سو 2024 میں جا کے اس کا والیوم ڈبل ہوگا. اس سے پہلے جو ہم اس وقت لا رہے ہیں اسی کانٹریکٹس کو ہم ریپلیس کر رہے ہیں وتھ چیپر. تو جو ڈیمانڈ اس وقت سرو ہو رہی ہے وہی آگے چلتی جائے گی اور آہستہ آہستہ ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے نیچرلی. اب لائیں گے کس ٹرمینل پہ؟ ٹرمینل پہ لانے کا سلسلہ یہ ہے کہ اس وقت جو پرانا کانٹریکٹ ہے اس میں 5 کارگوز ٹرمینل 1 پہ آتے ہیں اور ٹرمینل 2 پہ 2 کارگوز ہیں انڈر کانٹریکٹ اور باقی ساری سپاٹ بائنگ ہے. تو فزیکلی تو یہ ٹرمینل 2 پہ ہی آئے گا، لیکن قطر کے ساتھ جو اگریمنٹ کیا گیا اس میں ہم نے فلیکسیبلٹی رکھی ہے کہ یہ PSO بھی کر سکتا ہے. اگریمنٹ PSO کے ساتھ سائن ہوا ہے لیکن اس میں یہ شامل کی گئی ہے پروویژن کہ اس کو ہم PLL کے نام پہ اسائن کر سکتے ہیں. سو ہم دونوں میں سے کسی ٹرمینل پہ لا سکتے ہیں یہ کارگوز. جی سر. کیونکہ یہ دونوں ایگریمنٹ سب چل رہے ہیں PMLN ورسس موجودہ گورنمنٹ، یہ بتائیں کہ اگر ہم پر MMBTU اس کی کتنی کاسٹ پڑے گی اور اس کی کتنی پڑے گی آج 3 مہینے کا جو بھی اب ہے؟ صاحب میں نے آپ کو بتا دیا نا 31% کم قیمت ہے. ایک ہی سورس سے آ رہی ہے، ایک ہی LNG ہے، ایک ہی ویسل ہے، ایک ہی اوریجنیشن ہے، ایک ہی ڈیسٹینیشن ہے. 31% کا ڈفرنس ہوگا. آج ایک ویسل، آج اگر میں برینٹ کو $65 پہ اسیوم کر لوں تو آج ایک ویسل پرانے کانٹریکٹ کی تقریباً $27-28 ملین کی ہمیں ملے گی ایکس شپ، اور اس نئے کانٹریکٹ کے تحت وہی ویسل $21 ملین کی پڑے گی. اسی لیے میں نے آپ کو بتایا کہ سالانہ اگر یہ نئے کانٹریکٹ کا والیوم، اگر میں 4 ویسلز کا والیوم دیکھوں تو سالانہ یہ $316-317 ملین کا فرق ہے پرانی قیمت کے مقابلے میں. تو 10 سالوں میں سارا ایڈ کروں تو تقریباً $3 بلین کا فرق پڑتا ہے. طاہر شیرانی صاحب، ڈان نیوز. اچھا سر، یہ بتائیے جو نیگوشیشن شروع ہوئی تو اس کے تحت پہلے پرائس کتنی تھی اور پھر کس طرح یہ نیچے پرائس آئی؟ تو کیا اس میں کوئی حکومت کا اپنا رول ہے کہ وہ پرائس نیچے لے کر آئی ہے، اس کا کریڈٹ حکومت کو جاتا ہے، یا میر شیخ الرحمان کا جو چینل ہے جیو اس پر مسلسل LNG کو لے کر پروگرام ہوتے رہے ہیں تو اس کا بھی انہوں نے قطر والوں نے وہ سن کر وہیں سے قائم ہوئے ہیں پروسیس کے LNG دینے کے لیے تیار ہوئے ہیں؟ آپ جیو کو بہت زیادہ امپورٹنس دے رہے ہیں. یہ پروسیس 2.25 سال پہلے شروع ہوا تھا. پہلی وزٹ پرائم منسٹر کی قطر کی، میں ان کے ساتھ تھا. اس کے بعد 2 وزٹس پرائم منسٹر نے کی، اس کے بعد کاؤنٹلیس وزٹس کی گئی. جیو تو ابھی اس موضوع پہ شروع ہوا اور میں تو فرینکلی اس بات پہ فردر کوئی کرنے کا مجھے وقت کا ضیاع محسوس ہوتا ہے کہ جو سیکٹر کو سمجھتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ یہ ساری نانسنس ہے جو خام خواہ کی فالتو بحث کی گئی، اور اس کو ہم نے پروو کر دیا. فروری میں پروو کر دیا، جنوری میں پروو کر دیا کہ شارٹر پیریڈز میں بہتر پرائس ہم نے لے لی. تو اس کا کوئی ریلیونس نہیں ہے. لیکن جو آپ کا پہلا سوال ہے بالکل یہ درست ہے کہ اس میں ہائیسٹ لیول آف دا گورنمنٹ، دا پرائم منسٹر ہمسیلف، 3 دفعہ ان کی امیر آف قطر کے ساتھ اس موضوع پہ بات ہوئی. میں ان کے ساتھ ہوتا تھا ہر دفعہ اور یہ پروسیس کافی لمبا چلا. اسی لیے جو میں نے آپ کو ذکر کیا کہ 10.2% is the lowest publicly known long-term contract in the world today. یہ ویسے ہی نہیں ہوا، اس میں بہت محنت لگی ہے، بہت ایفرٹ ہوا ہے، کنسرٹڈ ایفرٹ ہوا ہے دونوں طرف سے. اور الٹیمیٹلی ان کو بھی بیکاز جو تعلقات قطر اور پاکستان کے ہیں انہوں نے بھی اس چیز کو بھی مد نظر رکھا ہے. اس میں میڈیا کا کوئی تعلق نہیں ہے.
अच्छा सर, ये बताइएगा कि जिस तरह का आपने कॉन्ट्रैक्ट प्राइस का बढ़ाया, आम पब्लिक के लिए एक आम जो कंज्यूमर है उसकी उस हवाले से आपने वो कैलकुलेशन की है कि जो पहले रेट थे और जो मौजूदा है, एक आम पब्लिक के लिए उसमें क्या रेट और क्या उसमें बेनिफिट क्या होगा? देखिए, ये बात आपको समझने की जरूरत है कि LNG आम रेजिडेंशियल कंज्यूमर को नहीं जा रही। आम रेजिडेंशियल कंज्यूमर को डोमेस्टिक गैस जाती है जिसकी कीमत 750 रुपये ओगरा ने मुतय्यन की हुई है, और रेजिडेंशियल कंज्यूमर लोएस्ट स्लैब 110 रुपये है और हाईएस्ट स्लैब बढ़ती है, लेकिन एवरेज सारी रेजिडेंशियल की तकरीबन 350 बनती है। सो रेजिडेंशियल कंज्यूमर को तो डोमेस्टिक गैस की प्राइस से भी आधा चार्ज किया जा रहा है। LNG जाती है प्राइमरली इंडस्ट्रियल कंज्यूमर को, पावर सेक्टर को, CNG को। इन सेक्टर्स की ये जो हम 31% कम प्राइस पे LNG लाएंगे तो इससे औसत नेचुरली नीचे आएगी।